बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम रहमत लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल औलाद पर। अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान के मालिकों, पाकिस्तान के वारसों, पाकिस्तान के नौजवानों। आज मैं आपसे बहुत बड़ा सवाल पूछने लगा हूं। क्या पाकिस्तान में जो पिछले 80 सालों में अशराफिया, एलीट क्लास, वडेरा, जगीरदार ये हम पर मुसल्लत हैं, सियासी सूरत में और गैर सियासी सूरत में भी। सियासी सूरत में तो आपको पता है कि पार्लिमान, सूबाई असम्बलियां और मरकजी असम्बली और सेनेट में ये बरजमान है पिछले 80 सालों में। और ये गैर सियासी कैसे हो गया कि डिफरेंट जो इंडस्ट्रियल जो इनकी फैक्ट्रियां हैं, शुगर मिलें हैं, टेक्सटाइल फैक्ट्रियां हैं, और बिजली चोरी करते हैं। बिजली चोरी तो आप साइड पे कर दें, गैस चोरी भी साइड पे कर दें, ये वही ग्रुप है। तो ये सियासत में आ जाते हैं। जो हम तो इस्तेमाल कर रहे हैं, हम कंज्यूमर हैं, ये मैन्युफैक्चरर हैं। तो क्या मैं आपसे एक सवाल पूछता हूं, मैं ये नहीं कह रहा कि फैक्ट्री या इंडस्ट्रियलिस्ट बनना बुरी बात है, मैं ये गुजारिश कर रहा हूं, क्या कभी भी एक इंडस्ट्रियलिस्ट है या एक हाउसिंग सोसाइटी का मालिक है या एक बिजनेसमैन है, वो कभी भी एक पॉलिटिशियन बन ही नहीं सकता। कोई पॉलिटिशियन बन ही नहीं सकता। वो सिर्फ एक पॉलिटिशियन का, सियासतदान का लिबास पहनकर वो अपने मफादात का तहफ़्फ़ुज़ और अपने जो कारोबारी जो सेटअप है उसको एक्सटेंड करने के लिए वो सियासत का लिबास पहनता है। और सियासत का लिबास पहनकर इक़्तिदार जो अमानत होती है अल्लाह की, उसको अपने मफादात के लिए इस्तेमाल करता आया है 80 सालों में। ये 80 सालों में ये पीछे से मिरास मिली हमें, जब हिंदुस्तान जब हिंदुस्तान आज़ाद हुआ था, पाकिस्तान और इंडिया बना था, तो ये तब से मिरास मिली। क्योंकि ये पाकिस्तान बनने से पहले भी ये सियासत, जगीरदार अंग्रेजों की वफादारी, नौकर चाकरी करके ये सियासत में रहते थे और जगीरें मिलती थी और गुलामी और वफादारी का इनको सिला मिलता था। तो आज भी ये वही रवायत, जो एक रीत है, वो कायम है। ये सदियों की रीत है। मैं ये गुजारिश कर रहा हूँ, पंजाब जो है, पाकिस्तान का पंजाब है, ये सदियों की रीत है। हाँ, पंजाब में सैकड़ों हुक्मरान आए हैं और पंजाब की अवाम ने उनकी हुक्मरानी पर, उनके तलवे चाटने पर, उनकी गुलामी करने पर लब्बैक बोला है हमेशा। पंजाब में आपको कभी भी बगावत नजर नहीं आएगी। केपीके में भी बगावत नजर आई है आपको, उसमें सिंध में भी आई है और इधर बलोचिस्तान में भी आई, लेकिन पंजाब में नहीं आई। पंजाब के लोग बहुत ज्यादा ठंडे हैं और सियासी तौर पर बहुत ज्यादा पुरअमन है और गुलाम है सियासी तौर पर शुरू से। तो मैं ये गुजारिश करना चाहता हूं कि आज जगीरदार जो हैं, जो वडेरा है, जो सरमायादार है, तो क्या इनके पास हम जैसे, मेरे जैसे, आप जैसे नौजवानों का मसाइल, जो गरीब अवाम है उनके मसाइल का हल मौजूद है? आप अपने दिल पे हाथ रख के, ये सारी अवाम को पता है कि ये नून लीग है, इसमें सारे ये तो बरादरीज़म और जगीरदार की एक सिंबल है ना, जो नून लीग है। पीपल्स पार्टी ये वडेरा की जो सिंध में है और बलोचिस्तान में, ये उनका सिंबल है। तो पीटीआई ये सरमायादार के एक सिंबल है, ठीक है। तो ये तीनों जो सियासी जमातें हैं, ये सारी अवाम को पता है इनके पास मसाइल का हल मौजूद नहीं है। अवाम की मजबूरी क्या है, इस्टेब्लिशमेंट की मजबूरी क्या है कि उनके पास कोई और ऑप्शन नहीं है। अवाम के पास, एस्टेब्लिशमेंट के पास और कोई ऑप्शन नहीं है सिस्टम के पास, नून लीग के अलावा, पीपल्स पार्टी के अलावा, पीटीआई के अलावा। तो इंशाल्लाह ताला ये जो है एक जगीरदार और एक वडेरे के पास एक एलीट जो हुक्मरान, एलीट कल्चर है, जो एलीट बैठा हुआ है मकबूजा पार्लियामेंट में, जो पार्लियामेंट को इन्होंने कब्जा किया हुआ है, ये कभी भी आपकी मुफादात, आपके फायदे के लिए महंगाई, गुर्बत, तलीम, सेहत और तरक्की याफ्ता इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए कभी भी जंग नहीं लड़ सकता, ठीक है। तो आपके बच्चों के मुस्तकबल की कभी ये जंग नहीं लड़ सकता एलीट और वडेरा। ये मैं आपको दावा करके कहता हूँ, हर एक को पता है। अब इस वडेरे कल्चर और इस जगीरदार के खिलाफ जो हमने जंग का आगाज किया हुआ है, मैंने पिछले 5 सालों से, अब उसको अमली जामिया मैं कैसे पहनाने जा रहा हूँ, वो एक मैं बहुत बड़ा जो है प्रोजेक्ट अल्हम्दुलिल्लाह अवाम की मदद से, नौजवानों की मदद से जो है लॉन्च करने जा रहा हूँ। तो वो सोशल मीडिया पर ये प्रोजेक्ट लॉन्च कर रहा हूँ। इसके इब्तदाई तौर पर 2 प्रोग्राम होंगे।
تو انشاءاللہ وہ جو ہے طاقت کا نشہ یہ پروگرام کا ٹائٹل ہوگا، اور دوسرا جو ہے وہ ایلیٹ کلچر ہوگا، تیسرا جو پروگرام کا نام ہوگا وہ سسٹم ہوگا۔ اب میں انشاءاللہ یہ ابھی ابتدائی طور پر لاہور میں جو ہائرنگ کر رہا ہوں، اس میں یوٹیوب اینکرز جو ہے فیمیل اینکرز، کیمرہ مین، انشاءاللہ میل اینکر کو بھی کر رہے ہیں۔ تو یہ ڈیفرنٹ سوسائٹیز، عوامی حلقوں میں جا کر جو ہے وہ ہمارے یہ اصل میں عوام کا مائنڈ سیٹ، ان کا سلوشن کیا ہے، عوام سے پوچھیں گے ہم کہ جگیردارانہ نظام جو ہے پاکستان میں، سیاسی نظام ہے جو، اور وڈیرا کلچر ہے، اور جو ایلیٹ کلچر ہے، ان کا پارلیمان سے، صوبائی اور مرکزی اسمبلیوں سے ختم کرنے کے لیے کیسے ختم کیا جا سکتا ہے؟ ان جگیرداروں کو، وڈیروں کو ہم اسمبلیوں میں آنے سے کیسے روک سکتے ہیں؟ یہ عوام کے پاس بے شمار آئیڈیاز ہیں۔ اب ہر آدمی کے پاس آئیڈیا ہے، ہر شہری کے پاس، ہم اس ہر شہری کے پاس جائیں گے کہ وہ ایک تو ان کو ہمارا پیغام ملے گا کہ ہم وڈیرا اور جگیردارانہ نظام کا خاتمہ کرنے کا جہاد کا اعلان کیا ہے، اور آپ ہمیں سجیشن بھی دیں کہ اس کو ختم کرنے کے لیے ہم کون سے وہ سٹیپ ہے جو ہم اٹھائیں گے تو وہ ایک مؤثر ثابت ہوں گے۔ تو یہ انشاءاللہ تعالی یہ ہمارا یوٹیوب چینل یہی دی مائنڈ میکر ہے، جو اسی پر ہی ہم یہ جہاد کا ایک جنگ لڑنے جا رہے ہیں، اور انشاءاللہ یہ پھیلتا مجھے یقین ہے انشاءاللہ یہ 1 ملین پہلے انشاءاللہ ہوگا، پھر آہستہ آہستہ 10 ملین بھی ہو جائے گا، انشاءاللہ وہ وقت بھی آئے گا جب یہ 50 ملین تک چلا جائے گا انشاءاللہ تعالی۔ اللہ کے حکم، فضل و کرم سے، اللہ کی مدد سے ہماری نیت صاف ہونی چاہیے، یہ عبادت سمجھ کر ہم کریں گے یہ کام۔ اور جب یہ انشاءاللہ اسی یوٹیوب چینل کو دے کر باقی سوشل میڈیا کے جو یوٹیوبرز ہیں وہ بھی انشاءاللہ اس کو فالو کریں گے، پھر سارا یوٹیوب جو سوشل میڈیا پر ایک کیمپین، ایک جو ہے وہ ایک ماحول بن جائے گا، پھر جو ہے وہ ڈیجیٹل میڈیا آٹومیٹکلی وہ ایک جو لہر بنی ہوتی ہے، سوشل میڈیا جو ڈرائیو کر رہا ہے نیشنل میڈیا کو، ڈیجیٹل میڈیا کو، تو انشاءاللہ آٹومیٹکلی ہمارا جو پیغام، ہمارا جو یہ ویژن ہے، یہ پورے ملک میں جو ہے نیشنل میڈیا پہ پہنچ جائے گا۔ تو وہ وقت دور نہیں ہے جب یہ دیکھیں نا، اللہ تعالیٰ جو ہے نا قرآن میں فرماتا ہے انسان کے لیے وہی کچھ ہے جس کی وہ کوشش کرتا ہے۔ 5 سالوں سے میں خود سیکھ رہا ہوں، بہت زیادہ محنت کی ہے، بہت ہی زیادہ، کوئی کمپرومائز نہیں کیا، لیکن میں ہر دن سیکھ رہا ہوں کہ میں کون سی اسٹریٹجی اپناؤں۔ میں ڈیلی رات کو سونے سے پہلے میں وہ ہوم ورک کرتا ہوں کہ میں ایسا کیا کام کروں جس کے ذریعے میرا جو ویژن ہے، میری جو جمہوری سرکار پارٹی جو بنائی ہے، اس کو ہم آگے لا سکے، نیشنل سٹریم میں، قومی دھارے میں لا سکے، اور وڈیرا کلچر کا عملی طور پر خاتمہ کیا جائے، اور غریب اور مڈل کلاس جو عوام اور نوجوان ہیں، پڑھے لکھے کمپیٹنٹ ہیں، جو ان کو ہم صوبائی اور مرکزی اسمبلیوں میں لائیں، اور وہ عوام کے مفادات کا تحفظ کریں، عوام کے مفادات کی خاطر وہ جو ہے قانون سازی کریں، اور مربوط ایک بلدیاتی نظام ہم لے کر آئیں جو کہ مقامی مسائل جو ہیں عوام کے، وہ مقامی سطح پر مقامی ایوانوں میں حل کریں، اور قومی سطح کے جو مسائل ہیں وہ قومی قیادت جو ہے پارلیمنٹیرین ایم این اے ایم پی ایز ہیں، وہ قومی سطح کے مسائل قومی لیول پر حل کریں۔ تو انشاءاللہ تعالی وہ وقت دور نہیں ہے جب سویڈن، ناروے، فن لینڈ کی طرح، ڈنمارک کی طرح ہماری جو پاکستان میں جمہوریت، اصلی جمہوریت آئے گی، اور ایک سائیکل پہ جانے والا ٹیچر بھی ایم این اے کا، ایم پی اے کا الیکشن لڑ کر اسمبلی میں آئے گا۔ ایک نوجوان، ایک بس میں سفر کرنے والا نوجوان جو ڈیلی بس میں جاتا ہے، پبلک رکشے پہ جاتا ہے، وہ ایم پی اور ایم این اے بن کر ایک وزیر بھی بن سکے گا، ضلعی ناظم بھی بن سکے گا۔ وہ ہم ٹھیک ہے۔